मौजूद हैं डायरेक्टर न्यूज़ उस्मान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। क्या समझते हैं रुकने कौमी असम्बली आमिर याकूत हुसैन इंतकाल कर गए और यही बताया जा रहा है कि वो काफ़ी दिनों से इंतहाई टेंस थे, उन्होंने घर में खुद को बाउंड कर लिया था, उनकी निजी ज़िंदगी को भी बड़ा सोशल मीडिया पर उछाला गया। क्या समझते हैं इस तरह से क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए, निजी ज़िंदगी को निजी मामलात तक ही महदूद रखना चाहिए? चंद महीनों से या चंद सालों से जो उनकी ज़िंदगी है, ज़ाहिर उनकी निजी ज़िंदगी है, उनकी निजी ज़िंदगी के मामलात हैं। पहली शादी हुई जो जिनके बच्चे भी हैं, उनसे उनकी डाइवोर्स हो गई, उसके बाद फिर दूसरी शादी उन्होंने की, वो भी ना चल पाई, फिर तीसरी शादी की, वो भी ना चल पाई। और ख़ास तौर पे जो तीसरी शादी के बाद जो एपिसोड हुआ और जिस किस्म के मामलात सोशल मीडिया की ज़ीनत बने, उसके बाद से हमने देखा कि डॉक्टर साहब बड़े अफसरदा थे और बाकायदा डिप्रेशन में थे, और जिसमें उनका एक बयान भी सामने आया कि जी वो मुल्क छोड़ के जा रहे हैं। और इसी दौरान आपने देखा कि वो जो तहरीक अदम एतमाद इमरान खान साहब के खिलाफ पेश हुई। अब ये तो एक दौर है, एनपीएम के बाद से वो बिल्कुल सियासत से किनारा कश हुए। उसके बाद फिर उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ा और फिर कामयाब हुए। और उनको एक गिला तो जरूर था इमरान खान साहब से कि इमरान खान साहब जिस तरीके से कराची को और ख़ास तौर पर आमिर लियाकत को नज़रअंदाज कर रहे हैं, उस पर वो खुश नहीं थे। और यही वजह थी कि उन्होंने अपनी नाराज़गी का इजहार भी किया और तहरीक अदम एतमाद के हवाले से एक वाज़ेह लाइन ली और उसमें इमरान खान साहब के खिलाफ खड़े हुए। और उसमें उनके खिलाफ जो सोशल मीडिया कैंपेन चलाई गई, जिस तरीके से उनकी ज़ात को निशाना बनाया गया, उस पर भी वो बड़े अफसरदा नजर आए। और कई बार इस दौरान उनसे बात होती रही है जिसके ऊपर ये नजर आता था कि अंदर से बंदा टूट चुका है। और जो तीसरी बीवी ने जो उनके ऊपर इल्जामात लगाए जिस किस्म के, और उनकी वीडियो, अब इस पे हमें बात भी नहीं करनी चाहिए, लेकिन बहरहाल एक ऐसा इंसान जिसने एक भरपूर जिंदगी गुजारी हो, एक फेम को जो है वो पहुंचा हो, और एक इतना मशहूर आदमी हो, और उसके बाद उसकी जिंदगी के साथ ये गुजरा हो, तो जाहिर है ये ऐसी चीजें हैं जो इंसान को तोड़ देती हैं। तो अब जो वाकयात सामने आ रहे हैं कि जिस तरीके से उनके मुलाजिम जावेद ने ये बताया है कि कल रात उनको सीने में दर्द की जो है वो शिकायत हुई, और उन्होंने मुलाजिम ने कहा कि आपको हॉस्पिटल लिए चलते हैं, तो उन्होंने कहा नहीं मैं ठीक हूँ, कोई मसला नहीं है। तो रात को फिर जो है वो अंदर से चिल्लाने की जैसे आवाज़ आई है, कराहने की, तो मुलाजिम ने दरवाज़ा खटखटाया लेकिन वो दरवाज़ा नहीं खोला। तो सुबह फिर उनका दरवाज़ा खोला गया तो वो बेहोशी की आलम में थे, उनका जिस्म हरकत नहीं कर रहा था। अब जबकि हॉस्पिटल जब उनको पहुंचाया गया आगा खान हॉस्पिटल, तो वहां पे ये तस्दीक हो गई कि जब तक वो हॉस्पिटल पहुंचे थे उनकी रूह परवाज कर चुकी थी, उस दुनिया से जा चुके थे। तो बहरहाल एक भरपूर उन्होंने जिंदगी गुजारी है, और इस मौके पर तो हम ये दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला उनकी लग़ज़िशों को माफ करे और उनके असलात के साथ उनकी जो है वो मग़फ़िरत करे। तो बहरहाल एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या है और जी उस्मान साहब, जैसा कि आप बता रहे हैं कि इंतहाई काबिल इंसान थे और अखलाकी तौर पर भी इंतहाई खुश मिजाज इंसान आपने पाया उन्हें, तो आपने उनके साथ काफ़ी अरसा काम भी किया। वो कैसे अपने ज़ाती मामलात को अपनी प्रोफेशनल लाइफ से अलग रखा करते थे? बिल्कुल, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि जब वो जियो न्यूज़ में रमज़ान ट्रांसमिशन किया करते थे तो उनकी जो अहलिया हैं, बुशरा जो पहली उनकी अहलिया हैं, उनके साथ होती थी। वो सहर हो या अफ्तार हो, वो पूरे तरीके से एग्जेक्टिव प्रोड्यूसर हुआ करती थी वो उस रमजान ट्रांसमिशन की। पूरा रन डाउन वो चला रही होती थी, पूरा मामला उस ट्रांसमिशन को लेके आगे बढ़ रही होती थी। तो पूरी तरीके से इनके साथ इनकी ट्रांसमिशन में शरीक होती थी। तो ये तो उन्होंने साथ रखा, बल्कि बाज़ औक़ात उनके बच्चे भी उसी सेट के ऊपर वक्त गुजारते थे। और एक तवील ट्रांसमिशन, मतलब आप ये देखें कि दोपहर 1 बजे से ट्रांसमिशन रमजान की शुरू हो जानी है अफ्तारी की, और शाम 7 बजे तक। और उसके बाद हम तो ये कहते थे कि डॉक्टर साहब सोते कब हैं यार, रोजा कब रखते हैं, और कब एक रोजे की हालत के अंदर आप 1 बजे से लेकर 7 बजे, और उसके बाद फिर रात जो है 1 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक, और वो 2-3 घंटे की नींद, और उसके बाद फिर, और इस दौरान कई बार हमने ये देखा कि सीने में दर्द की तकलीफ हुई, और रमजान ट्रांसमिशन से पहले 2 घंटे हॉस्पिटल के अंदर हैं, ड्रिप लगा के फिर वापस सेट के ऊपर आ गए। और एक अनथक और मेहनती इंसान की तरह जिस तरीके से उन्होंने इनको कैरी किया है ट्रांसमिशन को, मेरा ख्याल है कि और कोई मिसाल नहीं मिलती, और एक जिद्दत पैदा की। देखिए रमजान ट्रांसमिशन बहुत अरसे से हो रही थी, बहुत सारे लोग कर रहे थे, लेकिन जिस तरीके से इन्होंने इसको मकबूल बनाया आवाम के अंदर, और वो अपनी मिसाल आप है। और एक इस हवाले से वो आइकॉन है, जिसके बाद लोगों ने उनको कॉपी किया और उन्हीं की तर्ज के ऊपर रमजान ट्रांसमिशन और सहर ट्रांसमिशन चलाते रहे। उसके बाद उन्होंने
پولیٹیکل پروگرام بھی کیے, گیم شوز بھی کیے, اور ہر کوئی جو بھی کام کیا اور اس کو محنت سے کیا. انت تک محنت جو ہے وہ ان کا میں سمجھتا ہوں کہ ایک پلس پوائنٹ تھا کہ وہ نہ دن دیکھنا یا رات دیکھنا, اور اس کی وجہ سے یہی وجہ ہے کہ ان کو ایک بڑا فیم اور مقام بھی ملا ہے. دیکھیں جی, ڈاکٹر صاحب کافی عرصے سے بیمار بھی تھے اور ذہنی دباؤ کا شکار بھی تھے. ان کی تیسری شادی کے بعد جو ساری صورتحال تھی وہ سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں تک پہنچتی رہی, عوام تک پہنچتی رہی. جس دوران ان کا یہ سارا معاملہ تھا, میری ان سے بات ہوئی, میں نے ان سے درخواست کی کہ آپ انٹرویو دیجیے, اور نہ صرف سیاسی معاملات بلکہ اپنے نجی معاملات کے حوالے سے جو بھی آپ وضاحت دینا چاہتے ہیں تو وہ ضرور دیجیے. عامر لیاقت حسین صاحب پہلے تو انٹرویو کے اوپر راضی نہیں ہوئے, لیکن راضی ہونے کے بعد اگلے دن انٹرویو سے کچھ پہلے جس وقت جو ٹائم طے ہوا تھا, ان کا فون آیا. انہوں نے کہا کہ میں سخت ذہنی دباؤ کے اندر ہوں, میری طبیعت بھی ناساز ہے, میں اچھا فیل نہیں کر رہا, تو بہتر ہے کہ انٹرویو ہم اس وقت کریں کہ جب میں اپنے آپ کو سنبھال لوں, کمپوز کر پاؤں. لیکن جو اللہ کی مرضی تھی کہ عامر لیاقت حسین صاحب آج ہمارے درمیان نہیں رہے. اب نہ انٹرویو دینے کے لیے وہ موجود ہیں, نہ رمضان ٹرانسمیشن جس سے وہ مشہور ہوئے یا جس سے وہ مشہور تھے اس کے لیے موجود ہیں. عامر لیاقت صاحب نے اپنا جو کیریئر تھا, میڈیا کا کیریئر جو تھا, وہ انہوں نے اس وقت شروع کیا کہ جب پاکستان میں میڈیا کی جو ہے وہ بالکل آمد تھی, اور جیو ٹی وی پہ معروف پروگرام عالم آن لائن وہ کیا کرتے تھے. اسی دوران وہ رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے. 2002 کے اسمبلی کی بات ہے. کراچی سے رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے اور وفاقی وزیر مذہبی امور بھی رہے. ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب زندگی کے مختلف عرصوں کے دوران مختلف معاملات کے اوپر, کبھی جعلی ڈگری کے حوالے سے, کبھی جعلی اور صحیح ڈگری کے حوالے سے, اور کبھی جو ہے وہ اپنے بیانات کے حوالے سے تنازعات کا شکار رہے. آخری دور کے اندر ڈاکٹر صاحب کے ساتھ جو تنازعات تھے وہ بالکل مختلف نوعیت کے تھے. وہ ان کی نجی زندگی کے تھے جو سوشل میڈیا کے اوپر اچھلتا رہا, جس کے حوالے سے ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب سے جب بات ہوئی تو انہوں نے افسوس کا اظہار کیا کہ ان کی نجی زندگی کو سوشل میڈیا کے اوپر نہ صرف اچھالا جا رہا ہے بلکہ ان کی توہین بھی کی جا رہی ہے. ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب جو ہے وہ میڈیا انڈسٹری کے ان ابتدائی لوگوں کے اندر سے ہیں کہ جو پاکستان میں میڈیا کے ساتھ ساتھ وہ بھی بڑھتے رہے. ڈاکٹر صاحب رمضان ٹرانسمیشن کے حوالے سے مشہور تھے, اور رمضان ٹرانسمیشن کے دوران ہی مختلف ایسے واقعات ضرور ہوتے رہے کہ جس میں ڈاکٹر صاحب تنازعات کا شکار ہوئے. نہ صرف تنازعات کا شکار ہوئے بلکہ اس حوالے سے ان کے حوالے سے سوشل میڈیا کے اوپر میمز بھی بنائی جاتی رہیں اور مذاق بھی بنایا جاتا رہا. لیکن کسی عام فرد کی طرح, کسی ایک انسان کی طرح ڈاکٹر عامر لیاقت ان تمام چیزوں سے بہت رنجیدہ تھے, اور شاید یہی وجہ ہے جو ان کی موت کا سبب بنی کہ جس ذہنی اذیت کا شکار وہ سوشل میڈیا. صاحب یہی آپ سے جاننے کی کوشش کر رہے تھے کہ ابھی کچھ دن پہلے, کچھ عرصہ پہلے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کی شادیوں کی خبروں کو لے کر اور پھر کس طرح سے پبلک ریئیکشن جو سامنے آتا تھا, شاید وہی وجہ بنی کہ وہ کافی ٹینس تھے اور خود کو گھر میں انہوں نے باؤنڈ کر لیا تھا, کسی بھی ایکٹیویٹی میں حصہ نہیں لے پا رہے تھے. ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب کا گھر خداداد کالونی میں, جب کشمیر روڈ سے آپ خداداد کالونی کے سگنل کی طرف آتے ہیں تو وہیں پہ ڈاکٹر صاحب کا گھر تھا. اس گھر کے حوالے سے میں آپ کو 2 ہفتے پہلے کا ایک قصہ سناتا ہوں کہ یہی گھر جو ہے وہ ہنستا بستا اور ڈاکٹر صاحب کی کہکوں سے گونجتا تھا. ایک فلیٹ ہے, ایک اپارٹمنٹ ہے, لیکن ہمارے پروڈیوسر فہد عثمان جب اس گھر میں ڈاکٹر صاحب سے ملنے کے لیے گئے, میں نے ان سے کہا کہ جا کے ڈاکٹر صاحب سے ملیں, ان کی صحت بھی پوچھیں اور ان سے پروگرام کے لیے ٹائم کی بھی کوشش کریں. تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ڈاکٹر صاحب کا گھر کسی اجڑے ہوئے چمن کی طرح تھا, جہاں پہ نہ صرف کوئی رونق نہیں تھی بلکہ یہ ہے کہ لائٹیں بند تھیں, سامان جو ہے وہ اس کے اوپر گرد تھی, سامان الٹا, اور جو ہے وہ مختلف ایسی اس صورتحال میں ابتری کی صورتحال کے اندر موجود تھا. تو یہ ساری چیزیں, اور اس دوران جب بھی ڈاکٹر صاحب سے بات ہوئی 2-3 مرتبہ میرا کمیونیکیشن ہوا, تو ڈاکٹر عامر لیاقت نے یہی بتایا کہ وہ سوشل میڈیا کے اوپر ان کے حوالے سے چلنے والی جو کیمپین ہے اس سے سخت ذہنی اذیت کا شکار ہے. نہ صرف ذہنی اذیت کا شکار ہے بلکہ انہوں نے سوچ لیا ہے کہ وہ بہت جلد جو ہے اس ملک کو چھوڑ کر چلے جائیں گے. تو ایک ایسا فرد جو اسکرین کے اوپر بھی اسٹار کی حیثیت سے چمکتا رہا ہو, جو بزنس انڈسٹری کے اندر, بزنس سے میری مراد یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب جو بھی شو کرتے تھے وہ ایک بھرپور بزنس جو ہے وہ جنریشن کا سبب بنتا تھا.